बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आमचक आरिफ हमीद भट्टी। आज के वीडियो में अहम तरीन बातें बताएंगे नाज़रीन। जो गलती 9 अप्रैल 2022 को साइफर के नतीजे में इमरान खान की हुकूमत में लगाई, अब बंद कमरों में मशावरत के दौरान मौजूदा मुल्की हालात को संगीन करार दिया जा रहा है। उन्होंने कहा मौजूदा हुक्मरानों ने हर शोबा फिक्र में पाकिस्तान के लिए शर्मिंदगी, कर्जों में इजाफा, IMF का अदम एतमाद, UNO का मिशन में भी इबहाम, बंद कमरों के अहम इजलासों में जो मौजूदा हुक्मरानों को लाए गए, बंद कमरों के दौरान मुल्क की माशी को संगीन करार दिया जा रहा है और माशी हालात से लेकर अमन व आम को कायम करने में मौजूदा हुकूमत नाकाम रही है। अहम हल्के इस नतीजे पर पहुंच गए हैं और शायद इसीलिए अक्टूबर अहम महीना कहला रहा है। इसी महीने में इमरान खान जो अडयाला जेल में बंद है तकरीबन 26 माह से, उनका जमानत का केस अल कादर ट्रस्ट जो 190 मिलियन सीरत नबवी पढ़ाने पर लगाया जाना था, उसकी जमानत सरफराज डोगरा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने है और आईनी माहिरीन के मुताबिक उनकी जमानत 100% यकीनी है। अगर जज साहबान आइन और कानून के मुताबिक फैसला करें तो इमरान खान पहले 2 दिन में रिहा हो सकता है। दूसरी तरफ नाज़रीन, हुक्मरानों की चालाकियां और चालबाजियां जारी हैं। पहले पाकिस्तान की कौम को गुमराह किया, उनका मैंडेट चोरी किया, उनसे जमहूरियत का हक छीना, उन्हें सच जानने का हक चुना, उनके मुल्क में अदलिया को कमजोर किया, इज़हार राय को नोच लिया और अब बैरूनी मुल्कों को भी चक्करबाजी करने से बाज नहीं आते। एक बड़ा अहम स्कैंडल आया है। IMF ने गुज़श्ता 2 सालों में के दौरान तजारती इदादो शुमार में 11 अरब रुपए के फर्क पर मौजूदा हुकूमत से वजाहत कर ली है। जो करंट अकाउंट की बात करते हैं, उन्होंने कहा 11 अरब रुपए का फर्क है, ये बताएं इसमें हकीकत क्या है। नाज़रीन, हुकूमत के लिए ये चार्जशीट है और IMF को ब्रीफिंग भी दी जाएगी। कभी आपके चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से IMF का डेलीगेशन मिलता है, कभी आपके मुख्तलिफ अदारों के लोगों से मिलता है। तो जो मुल्क का फिनांस मिनिस्टर अपनी मर्जी का बजट नहीं बना सकता, जहां 90% लोगों की कुव्वत खरीद निचले दर्जे को छू रही है, जहां चंद अशराफिया अरबोपति और 90 से 95% आबादी तालीम, सेहत, इंसाफ और बुनियादी साफ पानी के पीने से सहूलतों से महरूम है, वहां का वजीर आजम दर्जनों दफा बैरून मुल्क जाता है। यानी कि वजीर आजम मोहतरम नवाज शरीफ साहब पहले यहां से चिंची रक्षा, माफी चाहता हूं, चिंची रक्षा कह दिया, वो क्या होता है, एयरफोर्स के जहाज पर लंदन गए, लंदन से अमेरिका गए, अमेरिका कई एयरपोर्ट पर वो खड़ा रहा, आपके टैक्स पेयरों से अरबों करोड़ों रुपए उसकी अदायगी होती रही। फिर जिनीवा आए, फिर लंदन आए, फिर पाकिस्तान आए और फिर मलेशिया चले गए। आपने 40 से ज्यादा टूर किए। क्या बताना हुकूमत पसंद करेगी कि कितनी इन्वेस्टमेंट बैरूनी आई, जबकि बड़ी बड़ी कंपनियां, मल्टीनेशनल कंपनियां मुल्क से अपनी सरमायाकारी पाकिस्तान से निकाल कर हालात नामुनासिब होने पर बैरून मुल्क जा रहे हैं। तो ऐसे में कौम को गुमराह करने की आप खुद बता लें कि यह हुकूमत की अहलियत है। अब अक्टूबर के महीने में आ जाते हैं। इमरान खान का अल कादर का केस है और आईनी बेंच जो 26वीं आईनी तरमीम गैर आईनी तरीके से मनवाई गई, अब उन जजों का भी इम्तहान है कि जस्टिस मुनीर जिंदा रहेगा या जस्टिस मंसूर अली शाह और इंसाफ के साथ खड़े होने वाले जज रहेंगे। जबकि मुख्तलिफ बार हुकूमत के खिलाफ मैदान में अदलिया की आज़ादी के लिए आने के लिए मशावरत करें और किसी वक्त भी बड़ी मूवमेंट चल सकती है। क्या जस्टिस अमीनुद्दीन और उनके साथ बेनिफिशरी तमाम जज साहबान जो 26वीं तरमीम की वजह से बने, क्या वो पाकिस्तान
तरीके इंसलाफ की जो सीटें हैं 26वीं तरमीम के खिलाफ जो है कि गैर आईनी तरीके से है, वो बेंच जो खुद मुतनाज़ा हो, क्या वो फैसला सुन के मेरिट पे करेगा? फैसला तो हतमी यकीनन हाई सुप्रीम कोर्ट के जज सेमान का ही होगा। जैसे ही वो आएगा उस पर रोशनी करेंगे। बाद माहिरीन इस पर खदशात का इजहार कर रहे हैं। उन्होंने कहा जस्टिस अमीनुद्दीन जो सुप्रीम कोर्ट आईनी बेंच के सरबराह, जस्टिस के आगा जो सिंध हाई कोर्ट के आईनी बेंच के सरबराह है, ये 26वीं तरमीम में इनका माजी सबके सामने है। नाज़रीन, दूसरी तरफ सैलाब की तबाहकारियों में पाकिस्तान में अरबों रुपए के इश्तिहारात दिए गए। टिकटॉक भी चला, कुछ अच्छे काम भी हुए होंगे, कुछ गलत काम भी हुए होंगे, लेकिन यूएनओ का जो पंडारा बॉक्स खुला है, जिस पर वजीर आज़म पाकिस्तान अमेरिकन सदर डोनाल्ड ट्रंप को 2 मरतबा मुबारक दे चुके हैं, वो गुत्थी उलझने के बाद सुलझने की बजाय उलझती जा रही है। मुजरा के मुतजाद बयानात, हमास का स्टैंड, इसराइल के ताहाल गजा पर हमले जारी हैं। इसकी तफसीलात क्या गजा के मुसलमानों को, सेंटर मुश्ताक अब भी इसराइली फोर्स के हाथों यरगमाल हैं, उनका कुछ पता नहीं चल रहा। और दूसरी तरफ फाइनेंशियल टाइम ने एक खबर दे दी झूठी, जिसे हमारे कुछ लोग कर रहे हैं कि पिशीन बलूचिस्तान में एक बंदरगाह अमेरिका को दी जाएगी। इससे कबल याद रखेंगे पाकिस्तान ने सी पैक का चीन से मुआहदा किया हुआ है। चीन ने हमेशा मुश्किल वक्त में पाकिस्तान की हर मुमकिन मदद की, और मौजूदा जो भारत के साथ जंग हुई, जिसमें भारत को शिकस्त फास हुई, जिसमें पाकिस्तान में अंदर जाकर मारा, उनके उड़ते जहाज़ों को कागज वाले जहाज बना के गिराया, उसमें भी चीन की टेक्नोलॉजी का बहुत ज्यादा हिस्सा है। अब आ जाते हैं नाज़रीन पंजाब सैलाब में एक अच्छी बात है कि खैबर पख्तूनख्वा में जो सैलाब के नुकसान हुए थे अरबों रुपए के, उन सैलाब ज़दगान के लोगों को नुकसान आज 10 लोगों से मेरी बात हुई, पूरे किए जा रहे हैं। हैरत वाली बात है कि इसमें अली अमीन गंडापुर वजीर आला KP के, जो चंद रोज कबल इमरान खान से डयाला जेल में सुबह 7:30 बजे मिले थे, उन्होंने उनके नुकसान पूरे करने शुरू कर दिए। उनको घर बना के दिए जा रहे हैं, और कहा जा रहा है कि अगर जितना खौफनाक सैलाब के हैबर पख्तून में आया था, अगर इमरान खान का मिलियन ट्री ना मंसूबा होता तो नुकसान ज्यादा होता। बाद लोगों ने लकड़ियां काट के वहाई, पत्थर आए, इसलिए नुकसान हुआ। लेकिन KPK में लोगों की दाद रसी की जा रही है, और बाज लोग ये कह रहे हैं कि बानी पीटे इमरान खान जो डयाला जेल में बंद है, उन्होंने अली अमीन गंडापुर को वादे एक अहम हिकमत अमली बनाने का कहा, जिसकी वो आइंदा हफ्ते में जाके इमरान खान को गारंटी देंगे कि ये काम उन्होंने जैसे कहा था वो हो गया। ताहम 2 वजीरों की रिजाइनशिप और PTI में इख्तलाफात की खबरें, हुकूमती मीडिया के अहम लोगों की जिम्मेदारी है कि वो इमरान खान की रिहाई की बजाय, अदलिया की नाइंसाफी की बजाय, जजों को जो इंसाफ नहीं मिल रहा, साबिक को मिल रहा है, मीडिया पर और सोशल मीडिया पर करोड़ों रुपए की बड़ी ग्रांट हुकूमत की तरफ से दी गई है कि इमरान खान की जमात में इख्तलाफात की खबरें फैलाएं, क्योंकि नेशनल मीडिया तो ऑलरेडी इमरान खान और PTI की कवरेज ही नहीं करता, और सोशल मीडिया पर इन्हें लड़ाएं। अब जिम्मेदार जराए कह रहे हैं कि अली अमीन गंडापुर जब मिलेंगे और उस पर वो इमरान खान की जो उन्हें ड्यूटी लगाई वो पूरी करेंगे। जबकि गुज़श्ता रोज जब इमरान खान के अली अमीन गंडापुर वज़ीर आला की इमरान खान से मुलाकात की हुई थी, तो उन्होंने कहा था उन्होंने अलीमा खान की शिकायत लगाई है। इस पर बैरिस्टर सेंटर अली जफर और इमरान खान से 3 लोगों ने जो मुलाकात की, उन्होंने कहा इमरान खान ने वाशगाफ लफ्जों में कहा है कि अलीमा खान जो कुछ कहती है एज इट मेरे लफ्ज कहती है। और नाज़रीन, इमरान खान के हुक्म पर अगर उन्हें हाई कोर्ट जमानत में डिले करती है, सरफराज डोगर साहब की कोर्ट, या तोशाखाना 2 में सजा दी जाती है, अगर उन्हें कैदे तन्हाई में डयाला जेल से निकाल के किसी और जेल मुंतकिल किया जाता है, जिसकी पिछले दिनों जियो ने खबर भी चलाई थी, किया जाता, तो इमरान खान ने पाकिस्तान में 4 और बाहर बैरूने मुल्क ओवरसीज पाकिस्तान के 6 बंदों की अपनी हिकमत अमली बना ली है कि उनके ट्विटर अकाउंट में इस हालात के मुताबिक, इस स्ट्रेटेजी के मुताबिक मुल्की मफाद में उनका पैगाम एक्स पोस्ट के जरिए लोगों तक पहुंचाया जाए।
اب ناتی توتی رہ گئی، نک پہ مکھی بیگ رہی. جو چاہتے تھے عمران خان جیل میں رہے گا، لیکن پہلے اس کا میڈیا پہ بائیکاٹ کرایا، پھر اس کی سوشل میڈیا پہ روکنے کے اس کے خلاف پراپوگنڈے کیے. اب عمران خان نے اگر انہیں آئسولیشن میں لے جایا تھا تو اس کا بھی سدباب کر لیا، اور حکومت کو ٹکا کے لتر پڑنے کے پروگرام ہو چکے ہیں. اور جب کچھ اہم حلقے بھی کہہ رہے ہیں کہ سب کچھ اگر ہم نے کرنا ہے، اکانومی میں ہم نے کرنا ہے، ہم نے خارجہ پالیسی پر ہم نے ترجمانی ہے، ملک میں امن و امان ہم نے کرنا ہے، سیاسی مخالفین کو ہم نے کرنا ہے، تو یہ حکمران کس مرض کی دعا ہے؟ جنہیں 20 سیٹیں بھی نہیں ملی تھی 100-200 سیٹیں لے جانے کا، ان پر عدم اعتماد کیا جا رہا ہے. ناظرین، عمران خان کے اگر آئینی بینچ 2 کیس ہے نا، آئینی بینچ کہہ دے گا کہ 26ویں ترمیم ٹھیک ہوئی، منصور علی شاہ کا راستہ روکنے کے لیے یہ افریدی کو بنایا گیا یا غلط ہوئی، تو پھر جسٹس امین الدین کا تو عہدہ برقرار نہیں، بینچ کے سربراہ رہ نہیں سکیں گے. لہذا یہ میرا خیال ہے جنہوں نے ان کے پہ مہربانی کی ان پر کریں گے. لیکن پاکستان تحریک انصاف کے کامیاب امیدواروں کی سیٹیں دی، وہ ان کے داغ لگ چکا ہے عدالتی فیصلوں پہ. ایک داغدار فیصلہ جیسے ذوالفقار علی بھٹو پر کو سزا داغدار تھی، جیسے عمران خان کو سائفر کیس کی سزا جو رات جج نے 10-12 گھنٹے سماعت کر کے دی، وہ داغ تھا. عدت کیس داغ تھا، توشہ داغ ہے. صرف ضد اور انا کے لیے عمران خان کو اندر رکھنے والے یہ بھول رہے ہیں کہ عوام ضد بنا چکی ہے. ملک سے 70-80% حکومت نے ایک سروے کرایا ہے، اس میں یہ آیا ہے کہ 70 سے 80% عمران خان کے ساتھ، اور اس میں 18 سال سے لے کے 28-30 سال کے نوجوان عمران خان کے لیے آخری حد تک جدوجہد کے لیے جانے کے لیے تیار ہے. خیال یہ کیا جا رہا ہے اگر نومبر میں پاکستان تحریک انصاف عمران خان کی ہدایت پر ایک اہم کال دے گی، جسے اوورسیز پاکستانی اور پاکستان مل کے پی ٹی آئی موجودہ حکمران کے خاتمے تک جدوجہد جاری کرے گی. ناظرین، ایک بری خبر ہے ایمل ولی خان سے. آپ کو ولی خان صاحب کے صاحبزادے ہیں، 10 اختلافات ہوں گے، مجھے بھی ان کے بیانات سے ہوں گے، لیکن ان کی فیملی پر بہت زیادہ قاتلانہ حملے ہوئے، انہوں نے قربانیاں دی. دہشت گردی میں ان کا سٹینڈ تھا، وہ صحیح تھا یا غلط تھا، اس میں ہر آدمی کی اپنی رائے ہے. لیکن ایمل ولی خان نے قومی اسمبلی میں ایک تقریر کی، اس پر ان کی سیکورٹی واپس لے لی گئی، جس پر عوامی نیشنل پارٹی نے سخت احتجاج کیا. اور ایمل ولی خان نے اپنے ٹویٹ میں کہا کہ خیبر خان پختونخوا یعنی کہ علی امین گنڈاپور کی ہدایت پر ان سے رابطہ کیا گیا تھا. انہوں نے کہا تھا آپ کو سیکورٹی واپس دے دی جائے گی کیونکہ ہم اور لاشیں گرانے کے حق میں نہیں ہیں، آپ کی زندگی کو خطرے میں، اور دہشت گرد آپ کے پیچھے ہیں. لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ ابھی تک انہیں کے پی کے میں وزیر اعلیٰ کی ہدایت کے باوجود ایمل ولی خان کو سیکورٹی نہیں مل سکی، کیونکہ وزیر آئی جی اور چیف سیکرٹری کہا جا رہا ہے وفاق نے لگائے ہیں، اور وہاں جنید اکبر خان کہتے ہیں کہ ان کا تو ڈی سی اور ڈی پی او ان کی بات نہیں سنتا. کیا پنجاب میں اگر مریم نواز صاحبہ کی مرضی کے بغیر چیف سیکرٹری اور آئی جی ہو اور ڈی پی او ڈی سی او نہ بدلے، وہ خود کہتی ہیں کسی کے مائع کی لال نہیں، جب میں ڈی سی ڈی پی او لگاتی ہوں تو کوئی مجھے سفارش کرے. کیا یہ اختیار وزیر اعلیٰ کے پی کے پاس نہیں ہے؟ آئین میں تو وہ بھی وزیر اعلیٰ ہے، مراد علی شاہ کے پاس بھی ہے، سرفراز بگٹی بھی ہے جو بالکل ہی جعل ساز طریقے سے آئے، ان کا تو عوام میں کنٹریبیوشن ہی کوئی نہیں ہے. ناظرین، بہرحال یہ وہ صورتحال ہے کہ ایمل ولی خان کو سیکورٹی ملنی چاہیے. اب علی امین گنڈاپور عمران خان کو کیا رپورٹ دیتے ہیں اس کے بارے میں کچھ لوگ خفیہ اسے کہہ رہے ہیں، لیکن یہ کنفرم ہے کہ علیمہ خان عمران خان کا پیغام دیں گی، اور اکتوبر کے مہینے میں القادر میں اگر عمران خان کی سزا ہو جاتی اور توشہ میں ٹو نہیں دیتے تو عمران خان کی رہائی میں حکومت کو یہ رپورٹ ملی ہے کہ پورے ملک سے عوام کا سمندر ڈیالہ جیل کی طرف جائے گا، جسے کوئی توپ، کوئی خندق، کوئی کنٹینر، کوئی جہاز، کوئی شیلنگ، کوئی فائرنگ نہیں روک سکے گی، کیونکہ عمران خان حقیقت بن چکا ہے. اور موجودہ حکمران سیاست کے ماضی کے پلیئر ہوں گے، آج کل ان کی سیاسی ٹیم میں یعنی کہ عوام جس کے پیچھے ہو، موجودہ حکمرانوں کے پاس ایسی کوئی کریڈیبلٹی نہیں رہی. اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں اکتوبر میں ہونے والی اہم سماعتوں میں عمران خان رہا ہوتے ہیں یا موجودہ حکمرانوں کی خواہش پر جو انہوں نے فارم 47 جعل سازی کیے، جسے پنڈی کے کمشنر نے کہا پنڈی کی ساری سیٹیں ہار گئے تھے، وہ کیس بھی ابھی تک زیر سماعت ہے. کیا سپریم کورٹ اس کیس کو سماعت کرے گی؟ ارشد شریف کو ابھی تک آج تک انصاف نہیں ملا، فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ سامنے ہے. کیا ملک میں آنے والے دنوں میں
لفظوں کے گورکھ دھندے سے جب سے یہ حکومت آئی ہے، قرضوں میں اضافہ، انٹرنیشنل جتنی بھی ملٹی نیشنل کمپنی ہے وہ ملک سے کاروبار چھوڑ کے چلے گئی، پاکستانی لوگوں نے اربوں روپے سرمایہ نکال لیا، آپ کی اکانومی زمین بوس ہو گئی، عدلیہ میں ہمارا نمبر اور نیچے گر گیا، جمہوریت میں اور گزر گیا۔ آزادی صحافت دنیا میں دو تین خطرناک ملکوں میں ایک پاکستان ہے جہاں صحافیوں کی زندگی غیر محفوظ ہے اور ان کی فیملیوں کی۔ کیا آنے والے دنوں میں پاکستان کی عوام اپنے حق کے لیے باہر نکلے گی تو آزادی ملے گی، ورنہ یاد رکھ لیں تم غلام ہو، غلام مر جاؤ گے، اور غلاموں کو سردار ویسے رکھتے ہیں جیسے موجودہ حکمران آج کر رکھتی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی جو وکلا یا سرکاری افسر کہیں ایمانداری سے اپنا کام کر رہے ہیں صحافی، تو ایسے لوگ اثاثہ ہوتے ہیں۔ جھوٹ بولنے والا منافق ہے۔ منافق کی میں حدیث مبارکہ پہ یہ بھی لوگ ختم کرتا ہوں۔ منافق کی تین نشانیاں ہیں: جب بولے گا جھوٹ بولے گا، وعدہ کرے گا وعدہ خلافی کرے گا، امانت میں خیانت کرے گا، صحافی ہو یا سرکاری افسر ہو، آئین اور قانون کے مطابق چلنا، سچ بولنا، سچ لکھنا اور کسی کے خلاف انتقامی کارروائی نہ کرنا، یہ امانت ہے۔ اگر یہ کوئی سرکاری افسر کسی پہ جھوٹے پرچے دیتا ہے، کوئی جج جھوٹی سزائیں دیتا ہے، صحافی غلط بیانی کرتا ہے، تو وہ امانت میں خیانت کرتا ہے اور منافقین میں آ جائے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کو سچ بولنے اور حق کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پاکستان زندہ باد۔